अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज आपका सूरह बकरा आयत नंबर 30 से स्टार्ट होगा। पिछला आपने अल्लाह ताला ने आपको पहचान कराई थी अपनी, और कहा था कि तुम कैसे हो सकते हो कि तुम कुफ्र करो, यानी कि तुम हर चीज़ समझते हो, जानते हो, उसके बाद तुम अल्लाह ताला की बात नहीं मानते। फिर अल्लाह ताला ने अब ज़रा हमारी तख्लीक पे गौर करवाया। इसमें क्या है, आदम इब्लीस का किस्सा आएगा। अब ये कुरान में 7 टाइम्स आया है। ठीक है, यहाँ पे जो अब आदम इब्लीस का किस्सा आता है पूरे कुरान में, जहाँ पर भी वो हर एंगल से दिखाया जाता है। यानी कि अल्लाह ताला इस सूरह बकरा में एक एंगल डाल रहा है उसी वाक़े पे, उसी तरह सूरह अराफ में दूसरा एंगल डालेगा, इसी यही वाक़या है पर दूसरे एंगल से दिखाया जाएगा। तो अब आपको ये देखना है कि अल्लाह ताला इस सूरह आदम इब्लीस के किस्से में आपको क्या समझाना चाह रहा है। ठीक है, चलें शुरू करते हैं। वइज़ काला, और जब कहा, रब्बु का, तेरे रब ने, लिल मलाइकता, फ़रिश्तों से, इन्नी जाइलुन, बेशक मैं बनाने वाला हूँ, फ़िल अर्दी, ज़मीन में, खलीफ़ा, नायब। अब अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में एक खलीफ़ा बनाने वाला हूँ। खलीफ़ा कैसे बोलते हैं? खल्फ़, यानी कि पीछे आने वाले को। जब आपको पता था, मैं पिछली बार भी आपको समझाया था कि ज़मीन कोई एकदम ही नहीं बनी है, इसको भी 6 स्टेजेस में बनाया गया है। ठीक है, पहले कुछ था, पहले ये आग का गोला था, फिर ठंडा हुआ, फिर पानी वानी जो भी आया, फिर जिन्नातों को इस दुनिया में लाया गया। इसी तरह ये स्टेजेस में इसकी ज़मीन की तख्लीक हुई है। अब जब लास्ट स्टेज जब आनी थी, जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में भेजा। आदम अलैहिस्सलाम यानी कि हम इंसान, यानी कि सबसे आखिरी में आए हैं इस दुनिया में। अब अल्लाह ताला ये कह रहा है कि मैंने जो ज़मीन में आदम अलैहिस्सलाम को क्या बनाने वाला हूँ? खलीफा। यानी कि अब इस ज़मीन की बागडोर या इस ज़मीन पे हुकूमत अब इंसानों की होगी। ठीक है, तो ये फ़रिश्तों से बताया अल्लाह ताला ने। अब फ़रिश्तों ने जवाब में क्या कहा? कालू, कहा उन्होंने, अतज अलू, क्या तू बनाने वाला है, फ़ीहा, उसमें, मई युफ़सिदु, जो फ़साद करेंगे, फ़ीहा, उसमें, यस्फ़िकु, और बहाएंगे, दिमा, खून। अब ये सवाल क्यों करा? जैसे आप कुरान में ही बार बार आता है कि फ़रिश्ते बस जो अल्लाह ताला हुक्म देता है वही करते हैं, वो अपनी तरफ से कुछ नहीं इजाफ़ा करते। तो अब यहाँ पे देखें, फ़रिश्ते अल्लाह ताला से सवाल कर रहे हैं। क्या सवाल कर रहे हैं? कि आप ऐसे इंसान को ज़मीन पे भेजेंगे जो कि खून बहाएगा। तो यानी कि पहले कुछ हो चुका था, जब भी तो उन्होंने ये ख़दशा ज़ाहिर करा। तो इसमें मुफस्सरीन कहते हैं कि जैसे जिन्नात को अल्लाह ताला ने इंसानों से पहले ज़मीन पे भेजा, और जिन्नातों ने इस ज़मीन पे फिर वही फ़साद करा। क्योंकि आप देखें, सारी मखलूक़ात में से सिर्फ़ 2 ही मखलूक़ात ऐसी हैं जिनको डिसीजन पावर दी गई है, एक जिन्नात और एक इंसान। तो जब जिन्नातों को डिसीजन पावर दी, तो उन्होंने देख चुके थे कि जिन्नातों ने इस ज़मीन में क्या फ़साद करा। तो उन्हें ये ख़दशा हुआ कि आप एक और मखलूक ऐसे भेज रहे हैं जो कि जिन्नात की तरह ही ज़मीन में फ़साद करेगी। ठीक है, तो इसलिए उन्होंने ये ख़दशा पेश करा इंसानों के अल्लाह ताला के सामने। फिर क्या करा? ये तो उन्होंने ख़दशा कर दिया। फिर क्या कहा? वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लका, और हम क्या करते हैं? तस्बीह बयान करते हैं और तारीफ़ करते हैं और पाके बयान करते हैं तेरे लिए। यानी कि अगर आपको ये चाहिए कि इबादत करें, तो वो तो हम भी आपकी तस्बीह बयान कर रहे हैं, और आपकी तारीफ़ भी हम बयान कर रहे हैं, और पाकी भी बयान कर रहे हैं। फिर आपको इंसान की क्या ज़रूरत? ये उन्होंने एतराज़ के तौर पर अल्लाह ताला के सामने बात रखी है। अब आगे आप जाएंगे ना, तो मैंने कहा था ना, एक एंगल इसमें पेश करेगा अल्लाह ताला, उस एंगल को पकड़ना है। तो यहाँ पे लिख लें 2 चीज़ें। एक तो ये है कि अल्लाह ताला ने पहले तो फ़रिश्तों को बताया कि मैं इंसान को भेजने वाला हूँ,
پھر دوسرا کیا کہا، خدشہ پیدا کرا، یعنی کہ ایک سوالات پیدا کرا اللہ تعالیٰ کے اوپر، یعنی کہ بظاہر نہیں کر رہے تھے وہ سوالات، پر ایک انہیں ڈر تھا یا دیکھ چکے تھے کہ جنات نے یہ چیز کری ہے، اور اس کے پیچھے بھی کچھ ایک اور بات تھی، وہ آگے آ کے آئے گی۔ قال انی اعلم ما تعلمون، فرمایا بے شک میں زیادہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا کہ بے شک میں وہ بات جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ یہ کیا بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو وہ صلاحیت دی ہے کہ وہ اس زمین کو یا اس زمین میں جو خلیفہ بنائے ہیں وہ بہت اچھے سے اس کو چلائے، یہ صلاحیت ہے انسانوں میں۔ پر کیا کرتے ہیں اس صلاحیت کو، وہ میں نے کہا تھا ڈیسیجن پاور دو ہی مخلوقات کو دی ہے، جنات اور انسان کو۔ جناتوں نے اس ڈیسیجن پاور کا غلط استعمال کرا، اور انسانوں کو بھی وہ کرواتا ہے، بلکہ انسان میں اللہ تعالیٰ نے یہ خصوصیات رکھی ہے کہ وہ بہت اونچے مقام پہ فائز ہو جائے، جیسے کہ سورہ 3 میں آتا ہے نا کہ ہم نے انسان کو احسن تقویم بنایا ہے، یہ بہترین ساخت پہ بنایا ہے ہم نے انسان کو، پر وہ کیا کرتا ہے اس ساخت کو چھوڑ کر غلط چیز چن لیتا ہے اور جانوروں سے بھی نیچے سطح پہ چلا جاتا ہے۔ یعنی کہ اتنا اللہ تعالیٰ نے پاور رکھی تھی انسان کو کہ وہ بہت فرشتوں سے بھی اونچے مقام پہ پہنچ جائے، پر وہ دنیا کی اس محبت میں یہ غلط ڈیسیجن لے کر کہاں پہنچ جاتا ہے، جانوروں سے بھی نیچے سطح پر۔ تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ میں نے اس انسان میں کیا رکھا ہے، اس انسان میں کیا پاور رکھی ہے کہ وہ کہاں تک پہنچ سکے، یہ پاور رکھی تھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر۔ اب اللہ تعالیٰ نے کہا اب آگے، وَعَلَّمَ آدَمَ، اور سکھائے آدم علیہ السلام کو، اسما نام، کلہا سب کے سب، یعنی کہ اب آدم علیہ السلام کو تمام علم اللہ تعالیٰ نے سکھا دیا۔ نام کا مطلب کیا ہوتا ہے، تمام قانون یا تمام علم، جیسے آج آپ پڑھتے ہیں نا فزکس ہے، کیمسٹری ہے، سائیکلوجی ہے، جو بھی آپ کو علم دکھتا ہے، میتھمیٹکس ہے، تو آپ دیکھتے ہیں جیسے سارے جو علم آپ جتنا بھی ہے قیامت تک جتنا بھی ظاہر ہوگا، وہ علم کی ساری جو بیسکس ہے یا فاؤنڈیشن ہے وہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سکھا دی۔ یعنی کہ ہمارے اندر وہ چیز رکھی جا گئی ہے کہ ہم اس علم کو نکالیں، اس علم کو ایجاد کریں، اس علم کی کھوج کریں۔ جیسے آپ دیکھیں جو بھی آج سائنٹسٹ نکال رہے ہیں، کوئی نئی چیز ہے ہمارے اندر رکھی تھی کہ ہم دیکھ کر کسی بھی چیز کو سیکھ سکیں۔ یہ سیکھنے کی جو پاور ہے نا، یہ ہمارے اندر ہی رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے۔ آپ دیکھیں بلی ہے، شیر ہے، کتا ہے، یہ سب کیا ہیں، 100 سال پہلے بھی وہی تھے، آج بھی وہی ہیں، وہی ویسی ان کی دنچریا تھی، آج بھی ان کی ویسی ہے۔ پر آپ 100 سال پہلے انسان کو دیکھیں یا اس سے بھی 100 سال پہلے کیا انسان کو دیکھیں، کیا فرق دکھتا ہے آپ کو کہ انسان ترقی کرتا رہتا ہے، ایک چیز سیکھی پھر اس سے اور چیز نکالی، پھر اس سے اور چیز نکالی، یہ ہے انسان کی خصوصیات۔ اسی طرح ہمیں جو بھی اللہ تعالیٰ نے علم رکھا ہے دنیا میں، اس علم کو سیکھ کر اس سے نکالنا تھا کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے۔ یہ ہمارے ڈی این اے میں رکھ دیا تھا اللہ تعالیٰ نے کہ ہم علم سیکھیں، علم کی بھوک بھی ہے ہمارے اندر کہ ہم علم خوب سیکھیں اور اس سے نکالیں۔ جیسے آپ دیکھیں کائنات میں لوگ غور و فکر کرتے ہیں، کائنات میں نئی نئی گلیکسی کھوجتے ہیں، تو ان سے وہ کھوج رہے ہیں، ان سے وہ اللہ تعالیٰ کو پانا چاہیے، انہیں اللہ تعالیٰ کی معرفت یا اللہ تعالیٰ کی پہچان ہونی چاہیے۔ اسی طرح آپ ڈاکٹر دیکھ لیں، وہ ڈاکٹر کیا کرتے ہیں، ہمارے جسم کے بارے میں پڑھتے ہیں نا، اس سے وہ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا چیز بنائی ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کو ثابت کر دیں اس علم سے۔ یہ انسان کے اندر رکھی تھی اللہ تعالیٰ نے کہ وہ ثابت کر دیں اللہ تعالیٰ کو۔ پر بدقسمتی یہ رہی ہے کہ یہ جو چیز تھی یہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے رزلٹ دے دیا تھا قرآن میں، پر ہم نے اس پہ غور و فکر کرنا چھوڑ دیا، علم حاصل کرنا چھوڑ دیا، اور یہ علم ہم نے دوسروں کے حوالے کر دیا۔ اب وہ کیا کرتے ہیں، سب کچھ کھوج بھی رہے ہیں پر اللہ سے دور کر رہے ہیں ہماری نسلوں کو بھی اور ہمیں بھی۔
और क्या बना दिया, साइंस को ही खुदा बना दिया। यही हो रहा है ना आजकल। तो ये हमारी गलती है, हमारे डीएनए में अल्लाह ताला ने रखा था, और हमें तो कुरान दे दिया था कि जिससे कि हम खोज लगाएं इस चीज़ की। ये जो आया ना कि अल्लामा आदम अस्मा, कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम कुल्लहा तमाम इल्म दे दिया था, तमाम इल्म सिखा दिया था। और सिखाने का मतलब हमारे डीएनए में रख दिया था ये चीज़ कि हम इसे सीखें और अल्लाह ताला को साबित करें। ठीक है। फिर है सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकत, फिर उनके सामने लाए अलल मलाइकत, ऊपर फरिश्तों के। अब आदम अलैहिस्सलाम को ये नाम सिखा दिए, इल्म सिखा दिया। अब आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों के सामने पेश किया गया। फिर फ़क़ाला, तो कहा, अल्लाह ताला ने कहा, अम्बिऊनी, बताओ, बे अस्माई, नाम, हाउला, इनके, इन, अगर, कुन तुम सादिक़ीन, अगर हो तुम सच्चे। कि अब जो मैंने तुम्हें नाम सिखाए हैं या इल्म सिखाया है, अब फरिश्तों को बताओ ये नाम कि मैंने तुम्हें क्या सिखाया है, इल्म। ठीक है। तो क्या हुआ, अब फरिश्तों से कहा जा रहा है कि अब जो मैंने आदम अलैहिस्सलाम को नाम सिखाया है या इल्म सिखाया, तुम ज़रा मुझे बताओ अगर तुम सच्चे हो। यानी कि तुम आदम अलैहिस्सलाम पे वो कर रहे हो ना, एतराज़ कर रहे हो कि तो अब मैंने इसे वो इल्म दिया है, अब तुम बताओ कि तुम्हारे पास क्या है। फरिश्तों से कहा अल्लाह ताला ने। अब फरिश्ते जवाब में क्या कह रहे हैं, कालू, कहा उन्होंने, सुबहानका, पाक है तू, ला इल्मा, नहीं इल्म, लना, हमने, इल्ला मा अल्लमतना, मगर जो तूने हमें सिखाया। यानी कि अल्लाह ताला आप पाक हैं और हमें वही इल्म है जो आपने सिखाया, इसके अलावा हमारे पास कोई इल्म नहीं है। तो इससे क्या बात समझ में आई आपको कि जो इल्म, यानी कि इल्म का जो कहते हैं ना कि पावर पॉइंट या बेसिक्स या फाउंडेशन या सारी कुल्ली इल्म सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। वो अपनी मखलूक को जितना चाहे उतना देता है। इसी तरह फरिश्तों को भी जितना उनके लिए ज़रूरत थी उतना ही इल्म दिया। इसी तरह इंसानों को भी उतना ही इल्म दिया गया है, उतना ही हमारे डीएनए में रख दिया गया है जितना हमारे लिए ज़रूरत है। यानी कि क़यामत तक जो आप आज देख रहे हो ना, जितने भी आविष्कार हो रहे हैं, या जितना भी आप मोबाइल है जैसे ये निकला है, या जितनी भी और चीज़ें हैं, ये सब अल्लाह ताला के इल्म के इहाते में है। अल्लाह ताला के, यानी कि ख़ुद ये अपने आप से ईजाद हो रहे हैं, ये अल्लाह ताला ने रखी थी, और ये पावर रखी थी कि आप उसमें से खोज लें इल्म में। जैसे आप देखें कुरान में ही एक आता है कि अल्लाह ताला ने जो भी तुम बोलते हो अल्लाह ताला उसे रिकॉर्ड करता है। ये एक आयत आई थी। अब रिकॉर्ड करता है और वो कभी मिटता भी नहीं है, वो हमेशा के लिए कायम हो जाता है। तो अब देखें जो आप ये मोबाइल पे बात करते हैं वो कैसे होती है। वो ऐसे होती है कि जो आपने बोला कुछ और वो इस एटमॉस्फेयर में चला गया। अब क्या होता है कि आप कोई फ्रीक्वेंसी सेट करते हैं और उस बात को कैच कर लेते हैं। ये यानी कि अल्लाह ताला ने रखा था कि हमारी जो भी बात हम मुंह से बोल रहे हैं वो इस एटमॉस्फेयर में सेव रहे, और यही साइंटिस्ट ने निकाल लिया। इसी तरह आप रिकॉर्डिंग देख लें, दूर दूर या सालों पुरानी रिकॉर्डिंग आपके पास आ जाती है, आप सुन लेते हैं, या लाइव टेलीकास्ट आप सुन लेते हैं कि कहीं बोला जा रहा है और आप सुन रहे हैं उसे। ये कैसे हुआ? ये वही है कि जो अल्लाह ताला ने एक कानून रख दिया, अब इससे आप कुछ भी निकालें। ये है वो चीज़ कि आपको समझने की अल्लाह ताला ने इल्म दिया है इंसान को कि वो निकाले इसमें से चीज़ें। पर ये चीज़ें अगर मुसलमान निकालते तो क्या होता? वो अल्लाह ताला को साबित कर सकते थे, और वो निकाल रहे हैं, वो अपनी बड़ाई समझ रहे हैं इसमें। ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि फरिश्तों ने भी यही कहा कि हमें कोई इल्म नहीं है, जितना आपने सिखाया बस उतना ही हमारे पास इल्म है। इन्नका अंत अलीमुल हकीम, और बेशक तू क्या है, इल्म वाला है और हिकमत वाला है। यानी कि अल्लाह ताला आप क्या हैं, तमाम इल्म आपके पास है, और हिकमत कि किसको कितना इल्म देना है ये भी अल्लाह ताला की पावर है। किसको क्या देना है, फरिश्तों को कितना देना है, जिन्नात को कितना देना है, इंसानों को कितना इल्म देना है, वो सब अल्लाह ताला ने रख दिया हमारे अंदर और दे दिया इंसान के अंदर।
कोई आप ये ना सोचे कि इंसान ने बड़ी वो तीर मार लिया, कितने सारे आविष्कार कर लिए और कहाँ तक पहुँच गया इंसान, चांद तक। ये रखा था अल्लाह ताला ने कि आप वहाँ तक पहुँच सकें। ये उनकी बड़ाई नहीं, अल्लाह ताला की बड़ाई है। अब आप देखें आगे, काला फरमाया, या आदमो, ए आदम, अम्बिकुहुम, बताओ इनको, बे अस्माई, इनके नाम, फलम्मा, फिर जब, अम्बाहुम, बताए उनको, बे अस्माइहिम, उनके नाम, काला, कहा, अलम, क्या नहीं, अकुल्लकुम, मैंने कहा था तुमसे, इन्नी, बेशक मैं, आलमु, ज़्यादा जानता हूँ, गैबा, छुपी हुई, समावात, आसमानों की, वल अर्दी, और ज़मीन की। अब अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, आदम अलैहिस्सलाम को दे रहे हैं कि बताएं आप इनको जो मैंने तुम्हें इल्म दिया है, जो भी मैंने आपको अस्मा सिखाए हैं, जो भी आपको मैंने इल्म दिया है वो बताएं। अब क्या हुआ, तो जब अब यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है, आप खुद सोच लें कि आदम अलैहिस्सलाम ने बता दिया फरिश्तों को। अब जब बता दिया तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, कहा नहीं था मैंने तुमसे कि बेशक मैं छुपी बातों को जानता हूँ, आसमान और ज़मीन की। यानी कि जो फरिश्तों ने एतराज़ करा था ना कि आपने आदम अलैहिस्सलाम को मतलब बनी आदम बना रहे हैं और ये तो फसाद करेंगे दुनिया में, तो जब आदम अलैहिस्सलाम ने इल्म सिखा दिया, मतलब जो सिखाया था वो बता दिया, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मैंने तुमसे कहा नहीं था कि मैं तुम्हारी सारी छुपी बातों को जानता हूँ, जो भी आसमान और ज़मीन में है। अब ये बात हो गई। अब आगे देखें, व आलमु, और ज़्यादा जानता हूँ, माँ तुबतूना, जो तुम ज़ाहिर करते हो, वमा कुंतुम तक्तुमून, और जो तुम छुपाते हो। यानी कि जो तुमने मेरे से ज़ाहिर करी बात और जो तुम छुपाते हो वो सब मैं जानता हूँ बात। ज़ाहिर क्या करी थी, अब इस वाले इस चीज़ को रखना है, आगे इसका वो आएगा। ज़ाहिर क्या करी थी कि आप आदम को बना रहे हैं खलीफा, तो ये फसाद करेंगे, खून बहाएगा, ये उन्होंने ज़ाहिर करी थी। पीछे कुछ छुपाई भी थी बात, वो अल्लाह ताला ने इशारतन बता दिया कि मैं तुम्हारी सब बात को जानता हूँ, कि जो तुम ज़ाहिर कर रहे हो, जो तुम छुपा रहे हो। अब आगे आ जाए, इसको पॉइंट को दिमाग में रखना है। अब आगे, व इज़ कुलना, और जब कहा हमने, लिल मलाइकत इसजुदू, फरिश्तों से कि सजदा करो, ले आदम, आदम अलैहिस्सलाम को, फसजदू, बस सजदा किया उन्होंने, इल्ला इब्लीस, मगर इब्लीस के। अब तो क्या हुआ, तो उसने इनकार किया, वस्तकबरु, और तकब्बुर करा, वकाना, और हो गया, मिनल काफिरीन, काफिरों में से। अब देखें यहाँ पे आई वो बात जो मैंने कहा था ना, इसको पॉइंट को दिमाग में रखना है। अब क्या हुआ कि फरिश्तों से कहा कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें। पहली बात तो ये दिमाग में रखनी है कि ये सजदा कोई ऐसा सजदा नहीं है जो हम करते हैं अल्लाह ताला के सामने। ये वो सजदा है कि फरिश्ते हमारे सारे एटमॉस्फेयर में जो भी चीज़ें हो रही हैं, जैसे आपने पता है ना कि ये बादल के फरिश्ते हैं, ये मौत के फरिश्ते हैं, ये बारिश के हैं, ये सब चीज़ें आपको पता है ना। तो समझ लें यही कि आप यानी कि फरिश्ते इंसान के सारे काम करेंगे। जैसे आप देखें, आपके नामा अमाल भी लेके जाते हैं फरिश्ते, आपकी रिकॉर्डिंग भी कर रहे हैं फरिश्ते, आपकी हिफाजत भी कर रहे हैं फरिश्ते। ये कुरान में ही आता है बार बार। तो या और क्या चीज़ें करते हैं, हिफाजत करते हैं, आसमान की भी हिफाजत कर रहे हैं, ज़मीन की भी हिफाजत कर रहे हैं। फिर आपकी मदद के लिए भी आते हैं फरिश्ते अगर आप अल्लाह ताला की राह में निकलते हैं। तो ये सब चीज़ें क्या हैं कि फरिश्ते हमारी वो कर रहे हैं, फर्मा बरदारी, इनविजिबल वर्ल्ड में रहकर। ये है वो सजदा करना। तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को कहा था कि अब यानी कि सजदा करने का मतलब क्या हुआ कि फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि अब तुम इस इंसान को ज़िंदा रखो इस दुनिया में, अब तुम्हें इसके सारे आसपास के काम सारे तुम्हें करने हैं। ये वाली बात है सजदा करने की। और इब्लीस ने नहीं करा, इब्लीस ताबे नहीं हुआ इंसान के। समझ आ रही बात। अब इब्लीस ताबे नहीं हुआ तो क्या हुआ कि वो क्या था, वो ताबे होना नहीं चाहता था, वो अल्लाह ताला की बात मानना नहीं चाहता था। अब इसी में थोड़ी सी एक्स्ट्रा मैं आपको बात बता देती हूँ। जैसे लोग बात कहते हैं ना कि हमने फरिश्तों वो जिन्नात को काबू कर रखा है, जिन्नात को हमारे कब्ज़े में है, जिन्नात से हम अपना काम करवाते हैं, ये सब बकवास है। क्यों बकवास है
کیونکہ شیطان نے سجدہ کرا ہی نہیں تھا انسان کے سامنے، وہ جھکا ہی نہیں تھا انسان کے سامنے۔ ابھی آپ آگے دیکھو گے کہ وہ کتنا تکبر، اسی آیت میں آیا نا کہ اس نے تکبر کرا اور بڑا بنا، یعنی کہ وہ تو انسان کے سامنے جھکنا ہی نہیں چاہتا، وہ تو انسان کا دشمن ہے۔ تو یہ ہے وہ چیز کہ اس فرشتوں کو کہا سجدہ کریں، مگر وہ ابلیس نے سجدہ نہیں کرا، اور کیا کرا کہ بڑا بنا، انکار کر دیا اور تکبر کرا، اور کیا ہو گیا، وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور وہ ہو گیا تھا کافروں میں سے۔ اب آپ دیکھیں جو میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ وہ کیا تم چھپاتے ہو، کیا ظاہر کرتے ہو، جب فرشتوں سے کہا تھا بات، تو اب یہاں پہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کہا وَكَانَ، وہ تھا، کیا تھا کافر تھا، یعنی کہ وہ پیچھے سے جیسے آپ کو پتا ہے کہ جو یہ تھا ابلیس تھا، یہ کیا تھا، بہت عبادت گزار تھا، بہت زیادہ، اتنا عبادت گزار تھا کہ فرشتوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا تھا، اسی وجہ سے یہ آسمانوں میں بھی فرشتوں کے ساتھ رہا کرتا تھا۔ جب اللہ تعالیٰ نے ابھی کہا تھا نا اسی میں رکوع کے شروع میں کہ جب اللہ تعالیٰ نے اعلان کرا کہ میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں زمین پہ، تو یہ کیا چاہ رہا تھا کہ میں بنوں اس زمین کا خلیفہ، میں بنوں، میں زمین کو کنٹرول کروں، یہ تھا اس کا منشا، یہ چاہ رہا تھا کہ میں خلیفہ بنوں۔ اب بنا دیا اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو خلیفہ، تو اب کیا ہوا، اس کے دل میں نفرت پیدا ہوئی، اور وہ نفرت کیسے نکلی، سجدہ نہ کرنے کے شکل میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی میں کہا کہ وہ تھا، کافر تھا وہ، یعنی کہ وہ جو عبادت کر رہا تھا وہ عبادت اپنی طاقت کو بڑھانے کے لیے کر رہا تھا، نہ کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ اس کو ایگزامپل سے ذرا سمجھیں۔ کوئی ایک آفس میں 2 آدمی کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ایک بہت سالوں سے کام کر رہا ہے اور بہت محنت سے کام کر رہا ہے، پر اس کا جو ایم ہے وہ کیا ہے، پرموشن پانا، ٹھیک ہے۔ اب ایک نیا آیا ہے کوئی ایک امپلائی، اور اس باس نے اس امپلائی کی ذہانت کو دیکھ کر یا کوالٹی کو دیکھ کر اس کو پرموشن دے دیا۔ اب جو انتظار میں تھا پرموشن کی، وہ تو اس سے کنارہ رکھے گا نا، اس سے دشمنی رکھے گا نا، کہ یہ آیا ابھی نیا اور یہ بن گیا خلیفہ، اور میں اتنے سالوں سے عبادت کر رہا ہوں، مجھے اللہ تعالیٰ نے کچھ نہیں دیا۔ تو اس میں کیا چیز آپ کو لگی کہ یہ جو عبادت کر رہا تھا یہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے نہیں کر رہا تھا، یہ کسے راضی کرنے کے لیے کر رہا تھا، اپنے عہدے کو پانے کے لیے کر رہا تھا، اپنی پاور کو پانے کے لیے کر رہا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے یہاں پہ کہا وہ تو تھا ہی کافر۔ یعنی کہ اب اس میں ایک پوائنٹس بہت دماغ میں رکھنی ہے کہ جیسے ہم عبادت کرتے ہیں تو ہم یہ نہ کریں میں تو اتنے سالوں سے نماز پڑھ رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ یہ کر دیا، یا میں اتنے سالوں سے اتنے اچھی بنی ہوئی تھی اور اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ اتنا برا کر دیا، یا کوئی آزمائش آ جائے جیسے۔ تو آپ نے تو دنیا کے لالچ میں کرا ہر چیز، کہ میں نماز پڑھ رہی ہوں تو بس میرے لیے سب اچھا ہی اچھا ہو جائے، یا نماز پڑھ رہی ہوں تو بس دولت کی بارش ہو جائے میرے اوپر، میں عبادت کر رہی ہوں تو بس میرے پر کوئی آزمائش نہ آئے۔ یہ نہیں ہوگا۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ یہ چیز آپ کو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے عبادت کرنی چاہیے، جو کچھ بھی کر رہے ہو آپ، چھوٹا کر رہے ہو بڑا کر رہے ہو، اللہ کی رضا آپ کی نظروں میں ہونی چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ آپ اپنے صرف ایک مفادات کے لیے عبادت کریں، اور کرتے بھی ہیں لوگ یہاں پہ گیو اینڈ ٹیک کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ میرا یہ کام کرا دیں میں 10 آدمیوں کو کھانا کھلاؤں گی، آپ میرا یہ کام کرا دیں میں 10 نفل پڑھوں گی۔ یہ تو بلیک میلنگ ہو گئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ تو یہ سمجھ لیں یہ بلیک میلنگ اس کے پیچھے سے تھی، اور یہ چاہ نہیں رہا تھا کہ یہ سامنے آئے۔ اسی لیے آپ دیکھیں جو میں نے کہا تھا نا کہ آپ کے دماغ میں رکھنا کون سا اینگل اللہ تعالیٰ یہاں پہ دکھا رہا ہے، اب اس کو دیکھیں ذرا۔ تو اس نے یہ فرشتوں کو، کیونکہ فرشتوں میں نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا کوئی بھی مادہ، اس نے فرشتوں کے دل میں یا فرشتوں کو اکسایا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے بات کریں۔ اسی لیے انہوں نے کوشچن کرا تھا، یہاں پہ جو آیا تھا نا، انہوں نے کوشچن کرا کہ ہم تو تیری تسبیح بیان کر رہے ہیں، پاکی بھی بیان کر رہے ہیں، آپ کو کسی اور مخلوق کی کیا ضرورت ہے؟ اور یہ جو مخلوق پیدا کر رہے ہیں یہ تو فساد کرے گی زمین کے اندر۔
تو یہ باتیں پیچھے سے جو ابلیس تھا وہ ڈال رہا تھا، فرشتوں کو آگے کر کے اپنی بات اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھوا رہا تھا۔ آپ ذرا امیجن کر لیں، جس دو بچوں کا بھی ہوتا ہے کہ دو بچے کیسے کرتے ہیں آپس میں باتیں، کسی کو اگر لیٹ ڈاؤن کرنا ہو یا کسی کو گرانا ہو تو پیچھے سے کیسے کرتے ہیں، اکساتے ہیں ماں باپوں کو، دیکھو اس نے ایسا کرا، اس نے ایسا کرا۔ تو وہی یہ ابلیس فرشتوں کو پرووک کر رہا تھا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے سوال کریں، یعنی کہ جنات کو دے دیں خلافت۔ یہ والی بات ہو رہی ہے یہاں پہ ساری۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، وہ تو کانا من الکافرین، وہ تو کافروں میں سے ہی تھا، کیونکہ وہ، اب آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ایک اصول یہ بھی ہے کہ جو آپ کے دل میں ہوتا ہے نا وہ اللہ تعالیٰ ظاہر کر دیتا ہے کوئی بھی سچویشن لا کے۔ یہ آپ نے اپنی زندگی میں ہمیشہ دیکھا ہوگا کہ کوئی کسی کے اندر کیا ہے، جب سچویشن ٹف سچویشن آتی ہے، جب اس کا باہر نکل کے آتا ہے، اوپر سے تو وہ بہت اچھا دکھ رہا تھا آپ کو، پر جب سچویشن آئی اس نے فوراً ہاتھ کھڑے کر دیے۔ دنیا میں آپ نے ایسی مثالیں بہت دیکھی ہوں گی، اپنی زندگی میں بھی دیکھی ہوں گی۔ بالکل وہی چیز یہاں پہ ہے کہ وہ جو تھا ابلیس جو تھا، اس نے کیا کرا، جب اسے نہیں ملا، خلافت نہیں ملی، تو پھر کیا کرا، اس نے کہا کہ میں تو اب سجدہ، میں اس کے سامنے نہیں جھکوں گا، انسان کے سامنے۔ اور پھر کیا کرا، تکبر کرا، بڑا بننا چاہا۔ اب آپ دیکھیں نا، ابلیس کو بھی پتا تھا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے پیدا کرا ہے، جیسے ہمیں بھی پتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کرا ہے۔ اب آپ دیکھیں، جب ہم انسان، پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کرا ہے، اس کے باوجود ہم اللہ تعالیٰ کی کتنی نافرمانی کرتے ہیں نا۔ اسی طرح آپ سوچتے ہیں کہ ابلیس تو وہ ہے، آپ اپنے اوپر ہی دیکھ لیں کہ ہم کتنی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرتے ہیں۔ اسی طرح ابلیس نے بھی کیا کرا تھا، جانتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا کرا ہے، پر خلاف ورزی کر دی، اللہ تعالیٰ کے قانون کو ماننے سے انکار کر دیا۔ کس وجہ سے، اپنے خود کو بڑا سمجھا اس نے۔ کس بنا پہ، سوچے ذرا، کس بنا پہ بڑا سمجھا، عبادت پہ، عبادت کی اس پہ کہ میں تو اتنا عبادت گزار، میں اتنا بڑا کہ میں تو فرشتوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہوں، اور اب تو بس مجھے کچھ نہیں ہو سکتا، اب میں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ یہ تھی وہ۔ اب اسی کو آپ دیکھ لیں، انسانوں میں بھی کیا ہوتی ہے، یہی چیز آتی ہے، عبادت کا تکبر۔ اور یہ بدترین تکبر ہے کہ اپنی عبادت کا تکبر، کہ میں اتنی نمازیں پڑھتی ہوں، مجھے تو بس یہ ملنا چاہیے، میں اتنی عبادت کر رہی ہوں، عبادت گزار ہوں، میں تہجد گزار ہوں، اس کے باوجود بھی میرے پاس اتنی آزمائشیں آتی ہیں۔ کیوں ایسا اللہ تعالیٰ کو نہیں کرنا چاہیے میرے ساتھ، ایسا بولتے ہیں نا ایسے۔ تو یہ کیا ہوا، وہی تکبر۔ آپ نے اس کا مطلب عبادت اللہ کے لیے نہ کر کے اپنی رتبے کے لیے کری۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ بہت ایک گہرا اس میں اینگل ہے، اور اس کو جہاں پر بھی آئے گا آدم ابلیس کا قصہ، اس میں یہی چیز آپ کو کیچ کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اور میں لوں گی، ابھی یہیں تک کرتے ہیں، اور ذرا پھر میں کہتی ہوں کہ اس میں ذرا غور و فکر کرنا، نیکسٹ کلاس تک، نیکسٹ جو آیت آئے گی 35 سے، پھر دوبارہ میں اس کو لے کے آگے چلوں گی۔ ٹھیک ہے، چلیں، خدا حافظ، اللہ کے سپرد۔